अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑनलाइन डिजिटल टीवी में तौसीफ़ अब्बासी एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज मैं बड़े अफसरदा दिल के साथ एक दफ़ा फिर एक एक्सक्लूसिव स्टोरी के साथ आपके लिए यहाँ पे हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, जो पिछले 2-3 दिन पहले लाहौर के एक मदरसे में एक वाक़या हुआ और मदरसे के मोहतरम जो मुफ्ती साहब थे उनके हवाले से एक वीडियो मंजर आम पे आई और उसके बाद पूरे मुआशरे में एक बहरानी कैफियत पैदा हुई और लोगों में गम और गुस्सा देखने में आया। आज इसी तरह का एक और वाक़या आज से एक रात कबल इस्लामाबाद की एक मारूफ जामिया जिसको इंटरनेशनल इस्लामी यूनिवर्सिटी के नाम से पहचाना जाता है, उसमें वक़ूफ़ पज़ीर हुआ। नाज़रीन, हमारे तालीमी इदारे, हमारी तालीमी दरसगाहें, हमारे मदारिस, हमारी यूनिवर्सिटीज़, इनमें इस तरह के वाक़यात में इजाफ़ा होना हमारे लिए यकीनन तशवीशनाक है। हम बतौर नेशनल मीडिया जर्नलिस्ट अखबारात में और नेशनल टीवी चैनल्स पे तो शायद बैठ के ये बात नहीं कर सकते, लेकिन क्या करें कि ज़ालिम को रोकने के लिए और मज़लूम की दाद रसी के लिए हमें इस प्लेटफॉर्म से ये आवाज़ उठानी पड़ रही है। नाज़रीन, 2 दिन कबल इंटरनेशनल इस्लामी यूनिवर्सिटी के न्यू कैंपस के हॉस्टल नंबर 1 में एक रात को एक सान्या होता है और एक बच्चा, एक यंग नौजवान बच्चा बाहर निकलता है और वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देता है, आवाज़ें देता है, सिक्योरिटी वालों को बुलाता है और बताता है सरेआम कि मेरे साथ इस जो है हॉस्टल में फ़लाँ नंबर कमरे में फ़लाँ बंदे ने मेरे साथ ये ज़्यादती की है। नाज़रीन, वो जो लड़का इफेक्टिव लड़का है, इर्तिज़ा नाम बताया जाता है उसका, वो वाज़े बताता है कि उसके साथ किस किस बंदे ने किस तरीके से ज़्यादती की है और फिर ज़्यादती करने के बाद उसको यूं ही लहूलुहान यहीं पे फेंक दिया जाता है। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया इस मामले को लेके तो ऐसा रिएक्ट करती है जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। 1 दिन 2 दिन गुजरते हैं, 2 दिन के बाद किसी एक फोरम पे ये आवाज़ उठाई जाती है तो यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया उन 2 बच्चों को, जो बच्चे उस टाइम उस कमरे में मौजूद थे, उनके एडमिशन कैंसिल कर देती है। लेकिन क्या ये मामला यहाँ पे ख़त्म हो जाता है? क्या बाहर से आए हुए बच्चों का यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में मौजूद होना, इसमें किसका किरदार है? क्या वो लोग इस मामले में मुलव्वस नहीं? क्या जो हमारे जामियात में ज़ेर तालीम बच्चे हैं वो गलत राह पे, इस बुरे रास्ते पे किसको देख के चल रहे हैं? क्या यूनिवर्सिटी में इससे पहले जो एकेडमिक स्टाफ और जो नॉन टीचिंग स्टाफ के कोई जो इस तरीके के वाक़यात हुए उनके ऊपर कोई स्ट्रिक्ट एक्शन लिया गया था? अगर लिया गया होता नाज़रीन तो शायद आज हमें ये वाक़या रिपोर्ट ना करना पड़ता। इस वाक़े को रिपोर्ट करने से पहले आपको 1-2 वाक़यात के हवाले से मैं सिर्फ याद आने के तौर पे इसी यूनिवर्सिटी के वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर जमानी के हवाले से हम स्टोरी कर चुके। उनकी मुबैना सेक्स वीडियो सरेआम हो चुकी, सारे मीडिया पे चल चुकी। यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर हैं जो यहाँ से केपी में डेपुटेशन पे गए हुए थे, वहाँ की एक यूनिवर्सिटी है बन्नू, वहाँ वो इसी तरीके के एक सेक्सुअल स्कैंडल में मुलव्वस पाए गए, उसको वहाँ से फारिग किया गया तो यूनिवर्सिटी ने उनको फिर वापस अडॉप्ट कर लिया। नाज़रीन, बहुत सारे बैकग्राउंड हैं। आज जिस इशू को लेके हम बैठे हैं उस पर हम डिस्कस करें तो ज़्यादा बेहतर है। इर्तिज़ा नाम का कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी का एक स्टूडेंट है, बायो इन्फॉर्मेटिक्स डिपार्टमेंट का, वो उसको लाया जाता है इस्लामी यूनिवर्सिटी के न्यू कैंपस के हॉस्टल नंबर 1 में। इस्लामी यूनिवर्सिटी के हॉस्टल के प्रोवोस्ट जो हैं शेख इब्रार साहब, माशाल्लाह से काफ़ी ज़िम्मेदार हैं और हमें कल शाम से इस टाइम तक हमें वो दस्तयाब नहीं हो रहे। उन बता रहे हैं कि उनकी मदर इन लॉ कहीं बीमार हैं, अल्लाह उनको सेहत दे, लेकिन मदर इन लॉ के साथ उन्हें अपनी ड्यूटी पे भी नज़र रखनी चाहिए। ये जो प्रोवोस्ट हैं इनके बतायत एक बंदे को डिप्टी प्रोवोस्ट का, या जिसे उस आम में यूनिवर्सिटी में RHT रेजिडेंट हॉस्टल ट्यूटर कहा जाता है, वो चार्ज दिया गया था एक दोस्त, एक यूसुफ नाम के लड़के को। ये यूसुफ साहब जो हैं इनका बन्नू से तल्लक है और यूसुफ साहब के छोटे भाई जो इसी यूनिवर्सिटी में बायो टेक्नोलॉजी के स्टूडेंट हैं, इब्राहिम,
وہ اپنے ایک دوست محمود اشرف اور بقول ارتضیٰ کے 2 مزید لوگوں کو جو شاید ابھی انویسٹیگیٹ ہونے باقی ہیں، ان 4 لوگوں نے مل کے قائد اعظم یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کو یونیورسٹی اسلامی یونیورسٹی کے ہاسٹل نمبر 1 میں لایا جاتا ہے، لا کے ان کو زبردستی کمرے میں دھکیلا جاتا ہے، لائٹ بند کی جاتی ہے، ان کی جو ہے ان کے ساتھ بلاತ್ಕಾರ کیا جاتا ہے، ان کی عزت لوٹی جاتی ہے، ان کے ساتھ قوم لوط والا عمل کیا جاتا ہے. اور پھر اس کے بعد یونیورسٹی انتظامیہ کو، یونیورسٹی کے جو ہیڈ ہیں ان کو سونپ جاتا ہے. پہلے تو 2 دن ایک دن سے زائد وہ چپ کر جاتے ہیں، وہ معاملے کے دبانے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب دیکھتے ہیں کہ معاملہ دب نہیں رہا، جمعیت اسلامی یونیورسٹی میں جو جمعیت کے اسٹوڈنٹس ہیں، جو جمعیت کی تنظیم ہے، وہ لوگ جب سامنے آ جاتے ہیں، وہ اپنی ڈیمانڈس کرتے ہیں کہ ان کے خلاف ایکشن لیں، تو بامر مجبوری وہ ان 2 بچوں کے ایڈمیشن کینسل کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ خرگوش کی نیند سو جاتے ہیں. یونیورسٹی ہیڈز میں سے یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ جو ہیں وہ پچھلے 2 مہینے سے آؤٹ آف کنٹری ہیں، اور ان کی جگہ پہ کسی کو قائم صدر کا بھی چارج نہیں دیا گیا. یونیورسٹی کے ریکٹر کو ہم گزشتہ کال سے مسلسل رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن شاید وہ بھی کہیں مصروف ہیں. ان کی ہمیں اطلاع تو نہیں ہے کہ ریکٹر صاحب کی بھی شاید مدر ان لا بیمار ہیں، اطلاع نہیں ہے، لیکن یقیناً سب کی جو ہے اپنی ذاتی مصروفیات ہیں. اس ٹائپ کے موقع پہ آ کے ہر کسی کی ذاتی مصروفیات سامنے آ جاتی ہیں. ہمارا سوال یہ ہے کہ اس طریقے کا واقعہ ایک اسلامی یونیورسٹی جیسے ادارے میں، جس کا تشخص اسلام کے نام سے جڑا ہے، پیش آ جانا، اور اس کے بعد یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن کا بالکل نارمل بیہیو کرنا، یہ ناظرین انتہائی خطرناک عمل ہے. اور اس عمل کے نتیجے میں جیسے پہلے ہمیشہ یہی رد عمل دیا گیا، تو آج اس طریقے کے واقعات بڑھ رہے ہیں، سامنے آ رہے ہیں. اگر اس دفعہ بھی ایسا ہی رہے گا تو پھر مزید اس طرح کے واقعات مزید ہوتے رہیں گے. ناظرین، جو یوسف ہیں ڈپٹی پرووسٹ یا RST جنہیں کہتے ہیں، اس وقت تک کی میری اطلاع کے مطابق ان کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. سیکیورٹی کے ہیڈ ہیں یونیورسٹی کے کرنل امجد، وہ اس سے پہلے گرلز ہاسٹل میں اسی ٹائپ کے واقعے کے بعد فارغ کیے گئے تھے. اس کے بعد ان کی عمر پوری ہوئی، وہ ریٹائر ہو گئے، اور پھر یونیورسٹی کی ایک لابی جو ہے ان کو واپس انہوں نے ان کو اڈاپٹ کر لیا. اب وہ زائد المیعاد ہونے کے باوجود ابھی تک یونیورسٹی میں کنٹریکٹ پہ بھاری تنخواہ پہ جو ہے واپس کنٹریکٹ پہ لیے گئے ہیں. یونیورسٹی میں سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ کا کیا کردار ہے، ایڈمن کا کیا کردار ہے، پرووسٹ کا کیا کردار ہے، اور جو طلبہ تنظیمیں ہیں ان کا کیا کردار ہے، ناظرین یہ ساری چیزیں یہاں پہ ڈسکس ہونے والی ہیں. ہم آپ کو ناظرین اس فورم سے وہ جو متاثرہ لڑکا ارتضیٰ ہے اس کا بیان سنواتے ہیں کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. اس کے اوپر کھڑے ہو کے اس نے اس کو چابی پکڑا لیا، یہ بندہ آگے گیا، تو ابراہیم آگے گیا. ابراہیم پہلے تھا، اس کے ساتھ میں تھا، اور پیچھے کیمرے میں وہ نا ایسے ایسے اپنا منہ، ابراہیم نے تو کیمرے میں ایسے ایسے کر دی گیا، اور میں نے جو دیکھا ہے، اور وہ جو دوسرا ہے وہ دیکھ کے ایسے ایسے کرتا رہا، ایسے ایسے کر کے وہ چلا گیا، وہ وہاں پہ چلے گئے دونوں. اور نا ایک جو ہے انٹر ہم تینوں اکٹھے ہوئے ہیں، ایک نے لائن اس طرف کر لی ہے، اور دوسرا ابراہیم مجھے لے کے پورا نیچے سے گھما کے پھر اوپر سے لے کے پورا، میں نے کہا یار میں پاگل تو نہیں ہوں، وہ 7 سیڑھیاں اوپر کے جا رہے ادھر سے گھما کے آگے. جب پتہ چلا تو وہی لڑکا مومو وہاں کھڑا تھا، 175 روم کے ساتھ والے روم میں سے وہ نکل تو اس نے اس کو چابی دی اور دوبارہ ہی منظم کیا. 175 کے، اور اس کے بعد 176 سے وہ نکلا، 176 کے آگے وہ کھڑا تھا، 175 لاک تھا، تو وہ فوراً مومو جو 176 کا روم چھوڑ کے اس کو چابی دی ہے، اس نے جلدی جلدی انہوں نے آنکھوں میں کوئی اشارے کیے اور یہ چلا. تو آپ کے ساتھ کتنے بندوں نے؟ میں سر جیسے ہی اندر انٹر ہوں اس نے فوراً زور سے میرے یہاں سے پکڑ کے نہ ہاتھ کی. مجھ میں اتنی پاور ہے کہ میں ایک کو بھی لگاتا نا ناک کے اوپر تو یہ ٹھکانے آئے. انہوں نے میرے وہ چیزیں کنٹرول کر لی کہ میں ان کو مار ہی نہ سکوں. پیچھے سے انہوں نے لائٹ آف کی ہے، ہلکا سا 0 کا بلب لگا ہوا تھا یلو کلر کا، تو وہ آیا ہے پیچھے سے مومو، اس نے نا کپڑا لیا تھا اور میرے یہاں رکھا ہے، بولا کہ میں کیا کر دیا، تو پھر وہ دوبارہ مجھے نہیں ہوا تو میں نے دھکا دیا تو دوبارہ رکھا. میرا وہی دماغ نروس سسٹم میرا اتنا ڈاؤن ہو گیا سر. کتنے تھے؟ پھر لائٹ جب آف ہوئی ہے مجھے ایسے فیل ہوا کہ 3 سے 4 لوگ
3 या 4, 3 या 4 और उसके बाद फिर सुबह आपको फिर जब मैं इन्होंने सब ओके किया, मुझे पेन बहुत ज़्यादा हुआ, यहाँ तक कि ब्लीडिंग की भी, उनके अंदर से जाके कपड़े देखिएगा, मैं यहाँ भी वॉशरूम मैंने किया लेकिन मुझे ब्लीडिंग करती रही है सर। तो वहाँ से मैं निकला, इन्होंने मुझे हालांकि पकड़ के भी नहीं लेके आए, मैं चलता चलता बड़ा मुश्किल से नीचे से बाहर निकला। तो अब इन्होंने गेम ये खेली कि इब्राहिम ने उसको कहा कि तुम बाइक लेके निकल जाओ बाहर जो खड़ा, मैं इसे फिल्म चलाऊँगा कि ये बाइकें मंगवाएगा और हमारी जान छूट जाएगी, ये ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या करेंगे, हम इसे पैसे देंगे वहाँ बाहर छोड़ देंगे 10,000 का। तो यूनिवर्सिटी के बाहर गया तो कर लिया, ना किसी ने कोई एक्शन लेना ना कुछ। मैं वहाँ पक्का हो के वहाँ जैसे ही बाहर निकला आके मैं बैठ गया। अब मैं कॉल करूँ, ये मेरे साथ बाहर नहीं आया, वहाँ जानबूझ के बाइक निकलने के लिए इब्राहिम खड़ा हो गया गार्ड को देख के पीछे हट के, मुझे कहता आप बाहर जाके सामने मेरे खड़े हो जाओ, वो जाली लगी हुई थी उसके सामने में खड़ा हुआ, मैं कॉल करूँ मेरी कॉल भी नहीं। मैंने कहा मैं सिक्योरिटी के मेन हेड ऑफिस में चल जाऊँगा, बाहर आओ रुकेगा। फिर वो डर के मारे कहता आ रहा हूँ मैं पैसे लेके आया, ये है वो है। 10 मिनट उसने लगाए थे तब वो मोमो बाइक लेके, उसने समझा कि वो इब्राहिम खड़ा है, तो ये कैमरे में बिल्कुल हर चीज़ बात है। उसने कहा वो इब्राहिम कहाँ है, मैंने कहा वो तो नहीं है। कहता अच्छा मैं छोड़ता हूँ आओ चलो। मैंने कहा मुझे तुम पे ट्रस्ट ही नहीं, तुम मुझे वहाँ मार के घेर दो, फिर मैं तो नहीं ऐसे जाता। तो कहता है तुम्हें पता है तुम किन से पंगा ले रहे हो। मैंने कहा मैं जिससे भी ले रहा हूँ ना ठीक ले रहा हूँ, मैं यहाँ बैठा हूँ, चाहे मुझे मार के काट के मैं मीडिया वाले बुला के तुम्हारी मैं ना तुम्हारी यहाँ से क्लास लगवा, फिर भी वो तो पक्के के कह रहे हैं ये हुआ कि उन्होंने मुझे ना वहाँ से सर चुप करके ना सर प्लीज़ मेरी वीडियो। जी नाज़रीन, आपने सुना कि ये मासूम बच्चा बता रहा है कि इसके साथ कैसे ज़बरदस्ती की गई, इसको कैसे यहाँ पे लाया गया और कैसे इसके साथ खुल्लम खुल्ला बदमाशी की गई, कैसे इसके साथ गलत काम किया गया। फिर उसके बाद नाज़रीन जो लोग काम ये गलत काम करने वाले हैं, उनमें जो ये इब्राहिम लड़का है, इसका भाई जो है इसी यूनिवर्सिटी के हॉस्टल सेक्शन में डिप्टी प्रोवोस्ट या RHD जो है वो जिम्मेदारियाँ निभा रहा है। अगर उस भाई की इसको आशीर्वाद ना होती तो क्यों कर वो यहाँ पे आके इस तरीके का गलत काम करता। और नाज़रीन मेरी इतलात के मुताबिक ये जो इब्राहिम है, यूसुफ के भाई, ये इनको यहाँ पे हॉस्टल में कोई अलॉटमेंट नहीं हुई हुई, कोई कमरा इनके पास नहीं है। ये अपने भाई के जो है का नाम इस्तेमाल करते हैं, उसके नाम पे यहाँ पे बदमाशी करते हैं और इन्होंने वो वाला कमरा जो है कब्ज़े में रखा हुआ है जो कमरा प्रोवोस्ट जो है इससे पहले इस्तेमाल करते रहे। नाज़रीन आज के इस फोरम से हम कोशिश करेंगे कि आपको इसी वीडियो में इस्लामी जमीयत तलबा के नाज़िम का भी जो है मौक़िफ़ सुनाएं कि इस्लामी जमीयत तलबा कहाँ स्टैंड कर रही है। हमने बड़ी कोशिश की कि यूनिवर्सिटी के चांसलर रेक्टर जो हैं प्रोफेसर डॉक्टर मासूम यासीन ज़ई साहब से इसमें मौक़िफ़ लें। मैं आपको पहले बता चुका कि यूनिवर्सिटी के प्रोवोस्ट जो हैं इब्रार साहब, उनसे हमने रब्ता करने की कोशिश की तो वो राब्ते में नहीं, हमारी मुद्दा सुनने के बाद जो है जवाब देने की पोजीशन में नहीं है। यूनिवर्सिटी के सिक्योरिटी हेड जो कर्नल अमजद हैं, जिनके हवाले से पहले ही मैं आपसे डिस्कस कर चुका कि वो उनके ऊपर क्या क्या एतराज़ात मौजूद हैं, वो हमारा फ़ोन नहीं उठा रहे। हम इस फोरम से ये बात बरमला इसका जो है इजहार करते हैं कि चाहे इस्लामी यूनिवर्सिटी हो, कोई और यूनिवर्सिटी हो, कोई मदरसा हो, कोई भी तालीमी दरसगाह हो, अगर उसमें किसी भी किस्म की बुराई सामने आएगी तो उस पर पर्दा नहीं डालने दिया जाएगा। हम मज़लूम की आवाज़ उठाएंगे, हम कल्प्रेट्स के ख़िलाफ़ एक्शन लेने की जो है का मुतालबा दोहराएंगे। हम यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया से पूछेंगे कि आप क्यों कर इसके ऊपर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं और क्यों कर इससे पहले के वाक़यात जैसे डॉक्टर जमानी वाला मामला था, डॉक्टर आबिद शाह वाला मामला था, उनके ऊपर क्यों स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लिया गया था, ना लिया जा सका, जिसके बाद अब मज़ीद इस तरीके के वाक़यात तसलसल के साथ सामने आ रहे हैं। नाज़रीन, यूनिवर्सिटी के तर्जमान डॉक्टर नासिर फरीद ज़िम्मेदार आदमी हैं। हमने उनसे भी इस हवाले से बात करने की कोशिश की और उनसे इस वाक़े पे मौक़िफ़ जानने की कोशिश की तो उन्होंने बताया कि वो लाइलम हैं इस वाक़े से। उन्हें हमने आगाही दे दी है, अगर वो हमें इस हवाले से अपना मौक़िफ़ देंगे तो यकीनन उनका मौक़िफ़ भी हम शामिल करेंगे। हम इस प्लेटफार्म से ये ऐद करते हैं और ये मुतालबा करते हैं कि यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया हो, सिक्योरिटी हो, एडमन हो, HR हो,
ہاسٹل پرووسٹ ہو، جو اس واقعے میں ذمہ دار ہے اس کو نشان عبرت بنا دیا جائے، اس کو یونیورسٹی سے بے دخل کر دیا جائے، تاکہ آج کے بعد کسی کو جرأت نہ ہو اس طریقے کا غلط کام کرنے کی۔ اگر آج ہم یہ نہیں کر پائیں گے تو آنے والے دنوں میں اس طریقے کے مزید واقعات جو ہے وہ ہمارے سامنے آئیں گے۔ ناظرین، اس سارے عمل میں جو سب سے بڑی تکلیف دہ بات یہ ہے کہ وہ ہماری اس جامعہ جس کا نام بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد ہے، اس کے اسلامی تشخص کا جو ہے مجروح ہونا ہے۔ اسلامی یونیورسٹی ساری دنیا میں ایک عالمی اسلامی دنیا میں ایک منفرد مقام رکھتی تھی، جسے اس ٹائپ کے بیڈ کریکٹر لوگوں نے بدنام کر کے رکھ دیا ہے۔ میں نے اس حوالے سے جو کنگڈم آف سعودی عربیہ کے پاکستان میں تعینات سفیر ہیں ان سے بات کی، ان کو بتایا، تو وہ بھی کافی جو ہے پریشان دکھائی دیے مجھے۔ میں نے ان کے نوٹس میں لائی چیزیں پہلے بھی، آئندہ بھی ہم لاتے رہیں گے، لیکن ہمارے ذرائع اس امر کی تصدیق کرتے ہیں کہ یونیورسٹی میں ایک لابی ایسی ہے کہ جو ایمبیسی کا نام یوز کر کے یہاں پہ اکیڈمک سٹاف کو، یہاں پہ نان ٹیچنگ سٹاف کو، یہاں کی فیکلٹیز کو، یہاں کی لیڈی ٹیچرز کو ہراساں کرتے آئے ہیں، ہراساں کر رہے ہیں، اور آگے بھی ہراساں کرتے رہیں گے اگر ان کو لگام نہ ڈالی گئی۔ ناظرین، آج کے اس پروگرام میں ہم مزید کسی کا نام نہیں لیتے، آئندہ کے پروگراموں میں ناظرین ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس سے پہلے اس ٹائپ کی عیاشیوں میں کون کون ملوث رہا، سنچورس میں اسلامی یونیورسٹی کی خواتین اساتذہ کو لے کے کون کون عربیوں کے سامنے پیش ہوتا رہا، یونیورسٹی کے گرلز ہاسٹل میں کیا ہوتا رہا، یونیورسٹی کے بوائز ہاسٹل میں کیا ہوتا رہا، یونیورسٹی کے فیکلٹی ڈینز جو ہے اپنے اپنے کمروں میں کس کس کو بلاتے رہے۔ ڈاکٹر جمانی کل رات ہماری اطلاعات کے مطابق ایف10 میں کہیں پیزا کھاتے پائے گئے۔ ایک مشہور پروفیسر اپنی جن کے حوالے سے یہ مشہور ہو چکا ہوا ہے کہ ڈاکٹر جمانی نے ان سے شادی کر رکھی ہے۔ ہم اس فورم سے ڈاکٹر جمانی سے یہ بھی کہیں گے کہ اگر آپ نے سنت رسول پر عمل کر لیا ہے تو اس کا برملا اظہار کر دیں، ورنہ رات کے اندھیرے میں رات 11 بجے آپ پیزا شاپ پہ خاتون پروفیسر کو لے کے بیٹھیں گے تو آپ پہ اعتراض آتا رہے گا۔ ناظرین، اس فورم سے آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر یونیورسٹی انتظامیہ ہوش کے ناخن لیتی ہے، اس واقعے کے اوپر کلپرٹ لوگوں کے خلاف کارروائی کرتی ہے، اس سے پہلے اس طرح کے واقعات کی جتنی انکوائری پینڈنگ ہیں ان کی رپورٹ منظر عام پہ لا کے ان کے ملوث کرداروں کو سزا دیتی ہے، تو ہم اس کے اوپر آپ کو ان کے اس عمل کو اپریشیٹ بھی کریں گے، اور آپ کو اپنے ناظرین کو اس فورم سے آگے آگاہی بھی دیں گے۔ جب تک کے لیے خدا حافظ۔